अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम केजी की इंग्लिश न्यू एडिशन 2021-22 को डिस्कस करेंगे। ये इब्तिदाई क्लास है और बहुत छोटे बच्चे होते हैं जिनके लिए कोर्स के स्टार्ट में पोइम्स, स्टोरीज़ और रोल प्ले दिए गए हैं ताकि बच्चे खेल खेल में मौजू की तरफ आएँ। पहले दिन जब केजी के बच्चे स्कूल आते हैं तो अक्सर रोते बसोरते या नाखुश होते हैं, तो इसके लिए टीचर को बहुत शफ़क़त से बच्चों को वेलकम कहना चाहिए और कुछ प्ले कार्ड्स जिन पर मुख्तलिफ़ इमोशंस जैसे खुश, उदास, नाराज़, खौफज़दा वगैरह की तस्वीर बनाकर बच्चों को दें। तो अगर नाराज़, उदास या खौफज़दा हैं तो हमारे साथ कुछ दिन रहकर ऐसे खुश हो जाएंगे। पहले दिन बच्चों को सलाम या गुड मॉर्निंग सिखाएं और कहें कि वो घर में भी सबको सलाम और गुड मॉर्निंग कहें, और अगले दिन जब बच्चे आएँ तो टीचर क्लासरूम के दरवाजे पर खड़े होकर हर बच्चे को वेलकम कहे और बच्चों को हिदायत दे कि वो टीचर को सलाम और गुड मॉर्निंग कहें। और उस दिन टीचर बच्चों को बग़ैर किताब खोले पहली पोइम इशारों से सिखाए। पोइम ये है ग्रीटिंग्स। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग डियर, वेलकम टू द क्लास, हैव नो फियर, be friends and have fun, learn, play and run. Good morning, good morning, good morning dear, welcome to the class, have no fear. 2 से 3 दिन तक इस पोइम को ज़ुबानी सिखाना है। फिर अगले सफ़े पर माई सेल्फ ड्रा है जो इतने छोटे बच्चे कभी भी नहीं कर सकते, तो इसके लिए टीचर क्लास में एक आईना लाए और हर बच्चे को इनफरादी तौर पर बुलाकर टेबल पर सामने आईना, पोस्टर कलर और उस बच्चे की बुक रखे। अक्सर बच्चों को रंगों की पहचान नहीं होती, इसलिए टीचर उस बच्ची या बच्चे को आईना दिखाकर कहे कि वो आईने में अपनी शक्ल देखकर बताए कि उसकी आँखों का क्या कलर है। फिर साथ पड़े पोस्टर कलर्स में से वो कलर उठाकर उनकी छोटी उंगली उसमें डिप करके उस बच्चे की आँखें बनाए। इस तरह बाल, होंठ वगैरह और एक शक्ल ड्रा कराए। इससे अगले बॉक्स में थिंग्स आई लाइक है, तो उसके लिए कलर को प्लेट में निकाल कर कुछ फ्रूट्स या किसी भी चीज़ के मॉडल्स जो स्कूल में मौजूद हों, तो उस मॉडल को कलर में डिप करके बच्चों से उस पर रखवाएं। जैसे मेरे पास कुछ भी नहीं था तो मैंने एक बोतल का खाली ढक्कन लिया है और वो उस पर रखा है, और बच्चों से उनकी कोई भी पसंदीदा चीज़ ड्रा करवाएं। फिर बच्चों से उनके नाम, उनकी पसंद नापसंद और दोस्तों के नाम पूछें। उनको ख़ुद को साफ़ रखने, दिन में 2 बार दांत साफ़ करने, हर रोज़ नहाने और साफ़ कपड़े पहनने की हिदायत करें और रोज़ाना चेक भी करें। आगे सफ़ा नंबर 3 पर कुछ तस्वीर दी गई हैं। बच्चों को घर के इन मुख्तलिफ़ हिस्सों के बारे में बताएं और उनके घर के इन हिस्सों की सफाई, इस्तेमाल और चीज़ों के मुतालिक बताएं। वालिदैन का हाथ बटाने की तलकीन करें और उनको बुक में बताई गई स्टोरी गोल्डी लॉक्स एंड 3 बियर्स या कोई भी कहानी सुनाएं। गोल्डी लॉक्स की कहानी ये है कि एक लड़की थी जिसके गोल्डन कलर के बाल थे, जिस वजह से उसको गोल्डी लॉक्स कहते थे। एक दिन वो खेलते खेलते और एक तितली के पीछे भागते हुए एक जंगल में चली गई और रास्ता भटक गई। वहाँ उसे सख्त भूख ने सताया और उसे सामने एक घर का दरवाज़ा नज़र आया। उसने 3 दफ़ा दस्तक दी मगर जवाब ना मिलने पर वो अंदर चली गई। अंदर जाकर उसने देखा कि एक टेबल पर 3 बाउल पड़े हैं, जो 2 बड़े और एक छोटा था, और उनमें दलिया था। उसने पहले बड़े बाउल का दलिया चखा तो वो बहुत गर्म था। उसने कहा ये बहुत गर्म है। फिर उसने दूसरे बाउल से चखा तो वो भी गर्म था। फिर उसके बाद उसने जब छोटे बाउल से चखा तो वो नॉर्मल था। तो वो सारा दलिया वो खा गई। खाने के बाद उसको थकावट महसूस हुई तो उसने सोचा क्यों ना थोड़ा आराम किया जाए। वो आगे गई तो उसने 3 चेयर्स देखी। एक चेयर बहुत बड़ी, दूसरी उससे थोड़ी छोटी और तीसरी बहुत छोटी थी। वो पहले जब बड़ी चेयर पे बैठी तो उसने कहा ये आरामदेह नहीं है। फिर वो दूसरी चेयर पे बैठी तो उसने कहा ये भी आरामदेह नहीं है। फिर वो सबसे छोटी चेयर पे बैठी तो उसने कहा हाँ ये अच्छी है, और उस पे बैठ के थोड़ी देर उसने रेस्ट किया। लेकिन वो चेयर जब वो उससे उठी तो वो टूट गई। अब उसको नींद आने लगी थी तो उसने सोचा कि किसी बेड पे जाके सो जाती हूँ। वो जब ऊपर गई तो उसने वहाँ पे 3 बेड्स देखे और वही तरतीब थी कि 2 बड़े और एक छोटा था। बड़े दोनों को, एक को बहुत सख्त और एक को बहुत नरम कहकर उसने रिजेक्ट कर दिया और वो तीसरे छोटे बेड पर जाकर सो गई। थोड़ी देर के बाद घर के मालिकान यानी 3 बियर्स अंदर आए। उनमें एक पापा बियर, एक मामा बियर और एक बेबी बियर था। उन्होंने जब अपनी खाने की टेबल पर अपने बाउल्स को देखा तो मामा बियर चिल्लाई कि मेरा दलिया किसने खाया है। फिर उसके पापा बियर ने कहा कि मेरा दलिया भी किसी ने खाया है थोड़ा सा। लेकिन जब बेबी बियर ने अपना बाउल देखा तो वो रोने लगा कि मेरा तो सारा दलिया किसी ने खा लिया।
پھر وہ آگے بڑھے تو انہوں نے اپنی چیئرز کو دیکھا۔ ماما بیئر نے کہا میری چیئر پہ کوئی بیٹھا ہے۔ پاپا بیئر نے کہا کہ میری چیئر پہ بھی کوئی بیٹھا ہے، جبکہ بیبی بیئر رونے لگا کہ میری تو چیئر ہی ٹوٹی ہوئی ہے۔ اس کے بعد وہ تینوں آگے بڑھے اور اپنے بیڈ روم میں گئے تو انہوں نے دیکھا کہ بیبی بیئر کے بیڈ پہ کوئی سویا ہوا ہے۔ جب انہوں نے آگے بڑھ کے اس سے کمبل ہٹایا تو گولڈی لاکس نے ان کو دیکھا اور چلاتے ہوئے اٹھ گئی۔ وہ بہت خوفزدہ ہوئی اور ڈر کر بھاگ گئی۔ یہ گولڈی لاکس کی سٹوری ہے۔ یہ سٹوری سنانے کا مقصد بچوں کی توجہ حاصل کرنا ہے اور اس کے ذریعے سے وہ آپ کی بات کو غور سے سنیں گے۔ اس کے بعد بچوں کو آپ نے مختلف رول مدر، فادر، برادر، سسٹر، ڈرائیور، کوک وغیرہ کے رول دے کر ان سے رول پلے کروانا ہے کہ وہ گھر کے کن کن حصوں میں کیا کیا کام کرتے ہیں۔ صفحہ نمبر 2 سے ان کو رنگوں کی پہچان اور صفحہ نمبر 3 سے ان کو فیملی ممبرز کے بارے میں پتہ چلے گا۔ پھر صفحہ نمبر 4 پر دی گئی پوئم اشاروں کی مدد سے سکھانی ہے۔ بک میں صرف فیملی ممبرز کی جو تصاویر ہیں ان سے فیملی ممبرز کا تصور واضح کریں، پڑھائیں نہیں۔ یہ پوئم سکھانے کے لیے گتے سے ایک گول رنگ بنائیں جو اندر سے خالی ہو اور اوپر مائی فیملی لکھ لیں۔ ٹیچر کچھ بچوں کو مدر، فادر، برادر، سسٹر وغیرہ کے رول دے اور پوئم پڑھاتے وقت ان ممبرز کا جہاں جہاں ذکر آئے ان بچوں کو بلا کر اس رنگ کے سامنے ٹھہرائے۔ کچھ پریکٹس کے بعد رول پلے والے بچے اپنے فقرے خود دہرائیں۔ پوئم یہ ہے: I am blessed, I am blessed. I have so many people to trust. Some families are big and some are small. We have father and we have mothers, we love them all. I am blessed, I am blessed. Few have sisters and few have brothers. Few have uncles and few have aunts. I am blessed, I am blessed. I have so many people to trust. اس طرح اکیڈیمک کیلنڈر کے مطابق مقررہ وقت میں یہ صفحہ مکمل کر لیں۔ صفحہ نمبر 5 پر مائی اسکول ہے۔ بچوں کو ٹیچر اسکول کے مختلف حصوں اور کلاسز کا وزٹ کرائے اور ساتھ ساتھ سب کے بارے میں تفصیل سے بتاتی بھی جائے کہ وہ کیا ہے، کیوں ہے، یہاں کیا ہوتا ہے اور یہ کس لیے بنائے گئے ہیں۔ اس دوران چیزوں کے سائز یعنی بگ اسمال کا تصور بھی دیتی جائیں۔ کلاس میں آ کر ان سے دیکھی گئی چیزوں کے بارے میں پوچھیں، ان کے سائز کے بارے میں پوچھیں، ان کے کلر کے بارے میں پوچھیں اور بک پر دی گئی تصاویر کے بارے میں بھی بتائیں کہ کون کیا کر رہا ہے۔ صفحہ نمبر 6 کروانے سے پہلے ٹیچر ایک رول پلے کروائے اور 5 بچیوں کے گروپس بنائے جس میں ہر بچی کو ایک پاکستان اور 4 اس کے صوبوں کے نام دے اور ان کو اپنے نام یاد کرنے کو کہے۔ مسلسل پریکٹس اور شفلنگ کے بعد بچے پاکستان اور اس کے 4 صوبوں کے نام سیکھ جائیں گے۔ موبائل پر ان کو کچھ ملی نغمے بھی سنوائے جا سکتے ہیں جو اگر انہوں نے سنے ہیں تو ساتھ دہرائیں۔ پھر پہلے ان کو اردو میں ملی نغمہ میرا انعام پاکستان سکھائیں۔ جب سیکھ جائیں تو ان کو پاکستان کے بانی کا نام، قومی شاعر کا نام، قومی زبان اور قومی لباس کے بعد پوئم اشاروں کی مدد سے سکھائیں۔ یاد رکھیں یہ تمام سرگرمیاں ایک دن کی نہیں ہیں، ایک صفحے کو سکھانے اور پڑھانے میں کئی دن بھی لگ سکتے ہیں۔ پوئم یہ ہے: مائی کنٹری. پاکستان پاکستان لو یو پاکستان. Your fields are green, your streams are clean. Your mountains are high where eagles fly. Your people are brave, courageous and kind. Helping others they don't mind. Your cities are buzzing, your villages are humming. Your wells are sweet where birds tweet. پاکستان پاکستان لو یو پاکستان. اس پوئم کو آپ میرا انعام پاکستان کی دھن پر بھی سکھا سکتی ہیں۔ صفحہ نمبر 7 کے مطابق پہلے بچوں سے ان کی ڈیلی روٹین پوچھیں۔ ہمارے پاس تصویری کارڈز وغیرہ نہیں ہوتے کہ ہم ان کی مدد سے سرگرمیاں کروائیں، اس لیے صفحہ نمبر 7 پر دی گئی تصاویر سے روٹین کے بارے میں سمجھائیں اور پھر پوئم سکھائیں۔ مائی ڈے. Let's see my day, let's see my day. It is full of fun, yeah. I wake up, I pray. I brush my teeth, I smile whole day. I eat my breakfast, I go to school every day. Yeah. Let's see my day, let's see my day. I study, I play, I sleep. I love my day, yeah. اس کے بعد صفحہ نمبر 8 پر ہے ویدر، جس میں مختلف تصاویر دی گئی ہیں اور اس کی مدد سے ہم بچوں کو موسموں کے بارے میں بتا سکتے ہیں۔ اس کے لیے ہم ویدر ویل لو کاسٹ مٹیریل سے بنا کر بچوں کو روزانہ کے موسم کے بارے میں بتا اور دہرا بھی سکتے ہیں۔
بچوں کو ہر موسم کے لحاظ سے چھتری، رین کوٹ، سن گلاسز وغیرہ کا استعمال بھی سمجھائیں۔ اس کے لیے موبائل پر ویڈیوز بھی دکھا سکتے ہیں۔ صفحہ نمبر 9 پر سیزنز ہیں۔ بچوں کو مثالوں سے کہ کیسے گرمی، سردی ہوتی ہے اور ان میں کیا کیا ہوتا ہے، کیا کھایا جاتا ہے، کیا پہنا جاتا ہے اور انسان کیا زیادہ یا کیا کم کرتا ہے، وہ سمجھائیں اور بہار خزاں کے بارے میں سمجھائیں۔ بچوں کو مختلف اوقات میں اسکول کے اندر ہی مختلف جگہوں پر لے جا کر ٹمپریچر کا تصور بھی دیا جا سکتا ہے۔ بچوں کو سیزنز کی تصاویر دکھا کر ان کے بارے میں پڑھائیں۔ آپ کی بک میں پہلے ہے اسپرنگ۔ اسپرنگ از پلیزنٹ، پلانٹس اینڈ ٹریز گرو مور لیوز۔ سمر، سمر از ہاٹ، the sun helps birds to grow into fruits and flowers. Autumn, autumn is dry, leaves turn yellow and orange, they fall on the ground. Winters, winter is cold, it snows at some places. بچوں کی حوصلہ افزائی کریں کہ وہ مختلف سیزنز اور ان کی خصوصیات کے بارے میں آپس میں بات چیت کریں۔ پھر صفحہ نمبر 11 پر حقیقی زندگی سے اسکول میں موجود چیزوں سے گرم اور ٹھنڈے کا تصور دیں اور انہیں ہاٹ اور کولڈ میں فرق کرنا سمجھائیں۔ آج ہم نے انگلش پرائمر کے پیج نمبر 1 سے پیج نمبر 11 تک ڈسکس کیا ہے۔ مزید آگے لکھنے کی حکمت عملیاں سیکھنے اور سمجھنے کے لیے میری اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔